अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 31 मई 2025 है और दिन है हफ्ते का। पॉलीग्राफिक टेस्ट के हवाले से यकीनन आपने सुना होगा और यकीनन आपके इल्म में होगा कि इमरान खान साहब के पॉलीग्राफिक टेस्ट करने का भी मुतालबा शिद्दत के साथ ज़ोर पकड़ता जा रहा है। और ये किसकी जानिब से है मुतालबा? अपोजिशन की जानिब से। चुनाचे आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पॉलीग्राफिक टेस्ट होता क्या है, इसकी कानूनी हैसियत क्या है, क्या पाकिस्तानी अदालतों में और दुनिया की अदालतों में इसे बतौर सबूत पेश किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, और इसके अलावा इमरान खान साहब का पॉलीग्राफिक टेस्ट दुरुस्त नहीं आएगा, इसकी वजूहात क्या हैं। ये तमाम तर चीज़ें एक एक करके आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं। चुनाचे पॉलीग्राफिक टेस्ट एक पैमाना है, एक ऐसा टेस्ट है जिसमें ये चेक किया जाता है कि मुजरिम या मुलजिम झूठ कह रहा है या सच कह रहा है। अब इसके लिए कई फैक्टर्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं। सबसे पहले तो मुलजिम या मुजरिम से जो है सवाल पूछे जाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के सवाल उसके सामने रखे जाते हैं और उन सवालों के दौरान ये देखा जाता है कि उन सवालों के जवाब देते वक्त मुलजिम या मुजरिम जो है उसका ब्लड प्रेशर लेवल क्या होता है, इसके अलावा उसकी हार्ट बीट, स्वेटिंग और पल्स रेट, यानी ये चीज़ें उसकी फ्लक्चुएट करती हैं या नहीं करती और कितना फ्लक्चुएट करती हैं। अगर ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है, इसके अलावा हार्ट बीट और पल्स रेट जो है वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रही है, स्वेटिंग बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इसका मतलब ये होगा कि ये शख्स झूठ कह रहा है। ये है इसके इंडिकेटर्स या फैक्टर्स। तो गोया इसका इन्हिसार दौरान तफ्तीश या दौरान सवाल और जवाब हार्ट बीट के ऊपर, ब्लड प्रेशर के ऊपर, पल्स रेट के ऊपर और स्वेटिंग या पसीना आने की शिद्दत कम है या ज़्यादा है, इन्हीं चीज़ों को बुनियाद बनाकर इसका नतीजा मुरतब किया जाता है। तो एक तो ये पॉलीग्राफिक टेस्ट के हवाले से हो गया। अब दूसरा ये है कि देखिए इसमें ये भी देखा जाता है कि जो सवाल करने वाला है, जो एग्ज़ामिनर है, उसका स्किल लेवल क्या है, उसका एटीट्यूड और बिहेवियर क्या है, वो सवालात की नौइयत क्या है, सवाल किस अंदाज में, किस लहजे में वो पूछ रहा है। अगर इन चीज़ों के ऊपर भी इस टेस्ट का डिपेंड होता है। अगर वो रूड बिहेवियर का इंसान है या हाईली स्किल्ड पर्सन नहीं है, तो उस वक्त भी जो जवाब देने वाला है उसका ब्लड प्रेशर, पल्स रेट, हार्ट बीट ये जो है फ्लक्चुएट करता रहता है। तो गोया इसका इन्हिसार डायरेक्टली सवाल पूछने वाले के ऊपर भी होता है। तो यहाँ से मामला कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। मैं आगे चल के बताऊँगा कि इमरान खान साहब का टेस्ट दुरुस्त क्यों नहीं आएगा, वो मैं आगे चल के बताऊँगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जो समझने वाली है कि मेरी जो कानूनी माहिरीन के साथ बात हुई, जो लीगल एक्सपर्ट्स के साथ मेरी बात हुई, उन्होंने मुझे ये बताया कि पाकिस्तानी अदालतों में और दुनिया की अदालतों में इसे बतौर सबूत पेश नहीं किया जा सकता। तो इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है और ख़ासकर इस केस में तो बिल्कुल भी नहीं है कि जहाँ पे जो है ना इतना बड़ा केस है और साबिक वज़ीर आज़म इसमें इन्वॉल्व हैं। ठीक है, तो इसकी कानूनी हैसियत क्यों नहीं है वो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। तो कानूनी हैसियत बहरहाल बतौर सबूत इसको पेश नहीं किया जा सकता। गो के यहाँ पे अदालत ने इसका आर्डर दिया है, वो भी मैं आगे चल के इसका जवाब दे देता हूँ। अब आ जाते हैं इस सवाल पे कि इमरान खान साहब का पॉलीग्राफिक टेस्ट दुरुस्त क्यों नहीं होगा। देखिए इमरान खान साहब है, गुज़श्ता 2 सालों में क्या कुछ है जो उनके साथ नहीं हुआ, उनके मुकदमात में क्या कुछ है जो नहीं किया गया। क्या इमरान खान साहब को अदालतों से इंसाफ मिला है? आप दिल पे हाथ रख के बताइए कि क्या आप इस बात को तस्लीम करते हैं या नहीं करते। तो यहाँ पे सवाल उठाने वाले ये सवाल उठाते हैं कि देखिए जो शख्स ये पॉलीग्राफिक टेस्ट का नतीजा मुरतब कर रहा हो, क्या दलील है कि उसने नतीजा या रिज़ल्ट दुरुस्त मुरतब किया है। हो सकता है उसने टेम्परिंग की हो, उसमें हो सकता है उसने उसमें टेम्परिंग की हो। तो ये कहा जाता है मुख्तलिफ़ माहिरीन की जानिब से कि जब इमरान खान साहब का टेस्ट का नतीजा आएगा, रिज़ल्ट आएगा, तो जिसने ये नतीजा मुरतब किया है उसका भी पॉलीग्राफिक टेस्ट होना चाहिए कि क्या वाकई वो सच कह रहा है कि उसने इंसाफ की बुनियाद पे ये रिज़ल्ट मुरतब किया है या इंसाफ की बुनियाद पे ये रिज़ल्ट मुरतब नहीं किया। बज़ात ख़ुद उसका भी पॉलीग्राफिक टेस्ट होना चाहिए। और दूसरा, डॉन न्यूज़पेपर ने एडिटोरियल लिखा और उसमें ये लिखा हुआ है बाकायदा कि
پولیگرافک ٹیسٹ اس وقت کیا جاتا ہے جب ایمرجنسی نوعیت ہو، جب ایمرجنسی حالات ہوں اور بہت جلدی ہو، لیکن یہاں پہ تو جلدی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب 2 سالوں سے جیل میں ہیں، پورے ریاست کے پاس کتنے وسائل ہوتے ہیں، عمران خان صاحب کے پاس جلدی ہے ہی نہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں ہر قسم کے عدالتی لیول پہ ہر قسم کا ٹرائل فیس کرنے کے لیے تیار ہوں، مجھے جلدی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں جلدی اس نظام کو ہے، آپ لائیں ثبوت۔ عمران خان صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ CCTV فوٹیجز لائیں، جو ثبوت آپ کے پاس ہے وہ لائیں تو صحیح نا۔ تو ڈان نیوز پیپر نے یہ لکھا ہے کہ اگر اب آپ کا انحصار 2 سالوں کے بعد پولیگرافک ٹیسٹ کے اوپر ہو گیا ہے، جس میں کئی لاکوناز ہیں، جس میں کئی خامیاں ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتا دی، تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ آپ کے پاس کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ آپ کے پاس کوئی شواہد موجود نہیں ہے۔ اب عمران خان صاحب کا پولیگرافک ٹیسٹ ٹھیک کیوں نہیں ہوگا وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جس طرح کا تعصب روا رکھا جا رہا ہے، میرٹ پہ ان کے فیصلے نہیں دیے جا رہے، میرٹ پہ ان کے کیس نہیں سنے جا رہے، کہ کیا ثبوت ہے کہ ان کا ٹیسٹ جو ہے ہو سکتا ہے وہ عمران خان صاحب سچ کہہ رہے ہوں اور ادھر سے وہ لکھ دیں کہ نہیں وہ جھوٹ کہہ رہے ہیں۔ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہے کہ نواز شریف صاحب جب جیل میں تھے تو 1 گھنٹے کے اندر اندر کس طرح بریکنگ نیوز چلتی تھی، کس طرح یقین مانیں کمزور دل والے حضرات، نواز شریف صاحب کے وہ بیماری کے حالات وہ دیکھ بھی نہیں سکتا تھا ٹی وی سکرینز پہ، جس طرح کے حالات اس وقت بتائے جاتے تھے۔ ایون کہ ڈاکٹر شیری مزاری جو ہے وہ بھی ایک کیبنٹ میٹنگ میں ان کی آنکھوں میں آنسے آ گئے کہ نواز شریف صاحب اس قدر بیمار ہیں۔ تو میرے کہنے کا مطلب کیا ہے؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 1 گھنٹے کے اندر پلیٹلیٹس نواز شریف صاحب کے ٹھیک ہوتے تھے اور 1 گھنٹے کے اندر 20,000 کم ہو گئے، پھر 30,000، پھر 50,000، پھر 10,000، پھر 5,000 کم ہو گئے، یعنی دنیا جہان کی تمام بیماریاں ان کے اندر پیدا کر دی گئیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد جو کوالیفائڈ ڈاکٹر ہیں، جو عمران خان صاحب کی قابل اعتماد ترین جو ہے ساتھی ہیں، ان کی رہنما ہیں، ان کو بھی ڈچ کر دیا، انہیں بھی پتہ نہیں چلا کہ یہ ٹیسٹ میں انہوں نے کیا ہے تو کیا کیا ہے۔ تو ایسے حالات میں کیا عمران خان صاحب کا پولیگرافک ٹیسٹ کا نتیجہ درست مرتب کیا جائے گا، رزلٹ اس کا درست مرتب کیا جائے گا؟ میں آپ سے اس کا جواب مانگنا چاہتا ہوں، اپنے ضمیر کے مطابق بالکل سچ جو ہے نا آپ نے جواب دینا ہے، کمنٹ میں لکھنا ہے کہ ہاں ہمیں یقین ہے کہ اس کا نتیجہ درست مرتب کیا جائے گا، جبکہ یہ معروضی حالات جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیے ہیں۔ تو یہ ایک جو نون لیگ کے جو صحافی ہیں، زیر لاکھوں روپے میں تنخواہیں وہ لیتے ہیں، بھائی ان کو بڑی بڑی نوکریاں دے دی گئی ہیں، پلاٹ دے دیے گئے، تو سوال یہ ہے کہ وہ اس طرح کا ایک ایگزیجریشن کرتے ہیں کہ جیسے پولیگرافک ٹیسٹ سے بس دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اگر ایسا ہے تو پھر تو بھائی تفتیش تمام تھانے وغیرہ بند کر دیں، تفتیشی آفیسر جو لگائے ہیں انویسٹیگیٹو ہائیلی سکلڈ پرسنز جنہوں نے باہر سے کورسز کیے ہیں، ختم کر دیں بھائی، اس مشین کے سامنے بٹھائیں، سوال جواب کریں، بس بتا دیں کہ یہ سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے، یہ تمام تر پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔